बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर क़यामत बनकर उभरने वाला दिन आशूरा का दिन कहलाता है। नमाज सुबह के वक्त जमात हुसैन अलैहिस्सलाम पर पहला हमला किया गया। मलऊन इब्ने साद ने कहा, गवाह रहना, हुसैन अलैहिस्सलाम पर सबसे पहला तीर मैंने मारा है ताकि मुझे ज़्यादा इनाम मिल सके। उस हमले में हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के आधे जानिसार शहीद हो गए। तीरों के साए में नमाज सुबह अदा की गई। उसके बाद बाकायदा जंग का आगाज हो चुका था। एक एक करके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जानिसार करबला के मैदान जंग की तरफ जा रहे थे। जवां मर्दी और शुजाअत से जंग करते शहीद हो रहे थे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक एक का लाशा उठाकर गंज शहदा की तरफ ला रहे थे। गमज़दा दिल के साथ आप अपनी तैयारी करने के लिए अपने ख़याम की तरफ आते हैं और बहन ज़ैनब अलैहिस्सलाम से फरमाते हैं, ऐ बहन, अब मेरी शहादत का वक्त करीब है, मुझे मेरा पुराना लिबास दें, जिसको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ज़ेब तन करते हैं और तमाम बीबियों से विदा करते हैं और इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के खैमे में आते हैं, जो बीमारी और आलम बेहोशी में बिस्तर पर पड़े सो रहे होते हैं। इमाम आकर उनको जगाते हैं। जब इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम आंख खोलते हैं और अपने बाबा के जख्मों को देखते हैं तो दरियाफ्त करते हैं, बाबा अब्बास अलैहिस्सलाम कहाँ हैं? तो आप अलैहिस्सलाम सबकी शहादत से आगाह करते हैं, उनको चंद नसीहतें फरमाते हैं और अपने बाद इमामत के असरार व रुमूज़ से आगाह करते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम घोड़े पर सवार होते हैं और अपने दाएं और बाएं नज़रें दौड़ाते हैं। इससे कबल जब आप सवार होते थे तो कभी हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम तो कभी अली अकबर अलैहिस्सलाम आपको सवार करते थे, मगर अब आप अलैहिस्सलाम अकेले रह गए थे। इतने में बीबी ज़ैनब कहती हैं, भाई आइए मैं आपको सवार कराती हूँ। इमाम हुसैन जब मैदान में तशरीफ़ लाते हैं तो खुतबा देते हैं। लश्कर यजीद को मुखातिब करके कहते हैं, क्या मैं तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद नहीं हूँ? सब कहते हैं, आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हैं, तो मुझे क्यों मारना चाहते हो? क्या मैंने तुम में से किसी का कत्ल किया है? सब कहते हैं कि तुम अली के बेटे हो और हम आपके बाप का बदला आपसे लेना चाहते हैं, जिसने हमारे आबा व अजदाद को मारा था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपनी हुज्जत तमाम करते हैं और खुतबा देते हैं। लश्कर यजीद पर रिक्कत तारी हो जाती है और वो रोने लगते हैं। उमर इब्ने साद हुक्म देता है कि हुसैन अलैहिस्सलाम पर हमला करो, वरना हमारी फौज बागी हो जाएगी और हमारा साथ छोड़ देगी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर हमला किया जाता है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बहुत शुजाअत से लड़ते हैं और हज़ारों यजीदियों को फिलनार करते हैं। उमर इब्ने साद कहता है, अली अलैहिस्सलाम का बेटा है, आसानी से शहीद नहीं होगा, सब मिलकर हमला करो। हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने दिफा में ऐसा जवाबी हमला किया कि यजीदी फौज भागने पर मजबूर हो गई। हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे प्यासा और अकेला न समझो, मैं अली अलैहिस्सलाम का बेटा हूँ। बफरे हुए शेर की मानिंद इमाम हुसैन उन पर हमला कर रहे थे। इतने में आज़ान की आवाज़ आई। ये सुनते ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी तलवार मयान में रख ली। ये देखते ही जालिम आप पर दोबारा हमलावर हुए। कोई तीर मारता तो कोई नेज़ा, और जिसके पास कुछ ना था वो करबला की गरम रेत उठाकर हुसैन अलैहिस्सलाम के जख्मों पर डालता। हुसैन अलैहिस्सलाम जख्मों से चूर हो चुके थे, प्यास से निढाल हो चुके थे। इतने में एक जालिम ऐसा तीर मारता है जो आपके दिल में पैवस्त हो जाता है और खून का फव्वारा निकलता है। इमाम तीर को अपनी पुश से निकालने की कोशिश करते हैं। इतने में एक और मलऊन आपकी पेशानी पर पत्थर मारता है, जिससे आपकी पेशानी शगाफ्ता हो जाती है और खून निकलना शुरू हो जाता है। हर तरफ से तीर भाले नेज़े आपको जख्म लगा रहे थे। आप प्यास की शिद्दत और जख्मों से निढाल हो चुके थे। आपको इतने तीर मारे गए कि आपके अतराफ में पर की शक्ल इख्तियार कर गए। इतने में एक मलऊन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास पहुंचता है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सजदे की हालत में हैं और कुछ बोल रहे हैं। वो ये सुनने की कोशिश करता है और इमाम के बालों में हाथ डालकर पकड़ता है। बिलाखिर 13 ज़रबों के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का गला कट गया। करबला में सख्त आंधी चल पड़ी जो सुर्ख रंग की होती है। ज़मीन व आसमान कत्ले हुसैन पर रो रहे थे। ज़मीन करबला पर जलजला आ रहा था। कोहराम बर्पा हो गया।
امام تبرانی نے ابو قبیل سے سند حسن کی ساتھ روایت کیا ہے کہ جب سیدنا امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا گیا تو سورج کو شدید گہن لگ گیا، حتیٰ کہ دوپہر کے وقت تارے نمودار ہو گئے، یہاں تک کہ انہیں اطمینان ہونے لگا کہ یہ رات ہے۔ جب حضرت حسین علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا تو بیت المقدس کا جو پتھر بھی اٹھایا جاتا اس کے نیچے تازہ خون پایا گیا۔ امام تبرانی نے امام ظاہری سے اس قسم کی ایک اور روایت بھی نقل کی ہے۔ انہوں نے کہا شہادت حسین علیہ السلام کے دن شام میں جو بھی پتھر اٹھایا جاتا تو وہ خون آلودہ ہوتا۔ علامہ مجلسی اپنی کتاب بہار الانوار میں لکھتے ہیں 13 محرم 61 ہجری کو بنی اسد کی خواتین درائے فرات سے پانی لینے آئی تو انہوں نے زمین پر بہت سے لاشیں بکھرے ہوئے دیکھے کہ جن کے جسموں سے تازہ خون ایسے بہہ رہا تھا کہ گویا انہیں آج ہی شہید کیا گیا ہے۔ خواتین یہ منظر دیکھ کر روتی ہوئی واپس اپنے قبیلوں کے پاس گئیں اور انہوں نے کہا کہ تم یہاں اپنے گھروں میں بیٹھے ہو اور رسول خدا کے بیٹے امام حسین علیہ السلام کو اور ان کے اہل و عیال کو اور ساتھیوں کو ریت پر قربانی کے جانوروں کی طرح ذبح کر دیا گیا ہے۔ جب تم رسول خدا امیر المومنین اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بارگاہ میں حاضر ہوگے تو ان کے سامنے کیا عذر پیش کرو گے؟ اگرچہ تم نے امام حسین علیہ السلام کی مدد و نصرت کا موقع کھو دیا ہے، لیکن ابھی اٹھو اور جا کر ان پاک و پاکیزہ لاشوں کو دفن کرو۔ اگر تم نے ان کو دفن نہ کیا تو ہم خواتین خود جا کر ان کے دفن کے کام کو سر انجام دیں گی۔ اس کے بعد بنی اسد کے مرد ان پاک طاہر لاشوں کو دفن کرنے کے لیے آئے، لیکن ان کو یہ معلوم نہ تھا کہ کون سا لاشا کس کا ہے۔ لوگ اسی شش و پنج میں کھڑے تھے کہ ان کے پاس ایک گھوڑا سوار نمودار ہوا کہ جو روتے ہوئے انہیں کہہ رہا تھا میں تمہاری ان لاشوں کے بارے میں رہنمائی کرتا ہوں۔ اس کے بعد وہ اپنے گھوڑے سے اترے اور مقتولین کے پاس سے گزر کر اپنے بابا امام حسین علیہ السلام کے لاشا کے پاس جا کر رک گئے، پھر بیٹھ کر لاشا کو گلے لگا لیا اور اونچی آواز میں رونا اور لاشا کے بوسے لینا شروع کر دیا۔ امام زین العابدین نے نماز جنازہ پڑھائی، پھر امام زین العابدین علیہ السلام اپنے بابا کی قبر والی جگہ آئے اور وہاں سے تھوڑی سی مٹی اٹھائی تو پہلے سے ایک بنی بنائی قبر ظاہر ہو گئی۔ اس کے بعد امام زین العابدین علیہ السلام نے اپنے بابا کے لاشا کو تنہا ہی قبر میں رکھ دیا۔ امام حسین علیہ السلام کو دفن کرنے کے بعد امام زین العابدین علیہ السلام اپنے چچا حضرت عباس علیہ السلام کے لاشا کے پاس آئے اور اس کے بعد امام زین العابدین علیہ السلام نے قبر بنائی اور اپنے چچا حضرت عباس علیہ السلام کے لاشا کو بھی اپنے بابا کی طرح تنہا دفن کیا۔ امام زین العابدین علیہ السلام نے اپنے چچا حضرت عباس علیہ السلام کو دفن کرنے کے بعد بنی اسد کو باقی تمام شہداء کی تدفین میں شریک کیا اور ان کو 2 قبریں بنانے کا حکم دیا۔ ایک میں امام علیہ السلام نے بنی اسد کی مدد سے بنی ہاشم کو دفن کیا اور دوسری قبر میں باقی تمام اصحاب کو دفن کیا۔ البتہ جناب حر علیہ السلام کے لاشا کو ان کے قبیلے والے عاشورہ کو ہی وہاں سے لے گئے تھے کہ جہاں آج ان کا مزار ہے۔ جب امام زین العابدین علیہ السلام تمام لاشوں کو دفنانے کے بعد واپس جانے کے لیے گھوڑے پر سوار ہوئے تو بنی اسد ان سے چمٹ گئے اور کہنے لگے آپ کو ان ہستیوں کا واسطہ کہ جن کو آپ نے اپنے ہاتھوں سے دفن کیا ہے، آپ یہ تو بتاتے جائیں آپ ہیں کون؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا میں اللہ کی طرف سے تم پر حجت ہوں، میں علی ابن حسین ہوں۔ اس کے بعد امام زین العابدین علیہ السلام جس طرح با اجاز امامت کوفہ سے کربلا آئے تھے اسی طرح واپس چلے گئے اور اسیران کربلا کے ساتھ مل گئے۔